अल्लाह ताला का बड़ा एहसान है कि अल्लाह ताला हमें तौफ़ीक अता फ़रमाते हैं कि हम ऐसी मजालिस में बैठें जहाँ पे फ़रिश्ते भी शिरकत करते हैं। और ये ऐसी मजालिस हैं जहाँ पे हम अल्लाह ताला से उम्मीद रखते हैं, दुआ करते हैं कि इन मजालिस को वैसी मजालिस बनाएँ जहाँ पे अल्लाह ताला की रहमतें बरसती हैं। और हम अल्लाह ताला से इस दुआ के साथ दोबारा अपनी क्लास को शुरू कर रहे हैं कि हम इस गैदरिंग से कुछ ना कुछ लेके जाएं जिससे हम अपनी ज़िंदगी को बेहतर बना सकें। मी एज़ अ स्टूडेंट ऑफ नॉलेज, और अल्लाह ताला जब भी तौफ़ीक देते हैं, जब भी हम मुसहफ़ खोलते हैं, कुरान मजीद पढ़ते हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह कुरान मजीद आपको कभी भी मायूस नहीं करता। कुरान आपको हमेशा होप देता है। मैं आपको एक एग्ज़ाम्पल देता हूँ। मुसलमानों के ऊपर जब हम रसूलुल्लाह की बात करते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुसलमान किस दौर में बहुत वीक थे। आई एम टॉकिंग अबाउट द टाइम व्हेन रसूलुल्लाह वाज ग्रांटेड द प्रॉफिटहुड, जब उनको नबूवत मिली थी। और जब 23 साल पूरे होते हैं, इस पूरे टेनोर में आप मुझे ये बताएं कि कौन से ऐसे साल हैं जो कि कंसीडर किए जाते हैं कि इस्लाम बड़ा वीक था या मुसलमान बड़े वीक थे। क्या? हिजरत से पहले का दौर। हिजरत से पहले का दौर, उसकी वजह क्या है कि जैसे ही जब हिजरत होती है तो मुसलमानों को मौका मिल गया कि अब हम जो हैं इनके साथ मुकाबला कर सकते हैं, और फिर जिहाद वगैरह शुरू हो जाता है। अच्छा, मैं आपको ना आज एक और पर्सपेक्टिव देने लगा हूं। अब जब आप इस एंगल से कुरान मजीद पढ़ेंगे तो आपका ना एक नया होराइजन खुल जाएगा। जब भी आप मक्की दौर पढ़ते हैं, मक्की दौर के बारे में पढ़ते हैं, कुरान मजीद की वो आयात पढ़ते हैं, वो सूरतें पढ़ते हैं, आपको आयात में कोई ढीलापन मिलता है? ढीलापन नहीं मिलता। अल्लाह ताला एग्रेसिवली बात करते हैं कि इनको पुरानी कौमों के बारे में बताएं, उन्होंने जब मैसेज नहीं माना उनके साथ क्या हुआ। तो क्या अकुफ़ारुकुम, क्या तुम्हारे कुफ़ार ज्यादा बेहतर हैं उनसे? जब उनको नहीं छोड़ा गया तो क्या तुम्हें छोड़ा जाएगा? तो आपको बहुत सारी आयात मिलती हैं जहां से आपको ये हौसला मिलता है। और इमेजिन करें कि एट द टाइम ऑफ प्रॉफिट अलैहिस्सलाम, जब रसूलुल्लाह ये आयात पढ़ते होंगे तो कितना हौसला मिलता होगा उनको। और सबसे पहले मदरसा किसका मदरसा था? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मदरसा था। सहाबा इकराम बैठे हैं और वो आयात सुन रहे हैं। हालात क्या हैं कि बंदा बाहर नमाज नहीं पढ़ सकता, बंदा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह बाहर नहीं कह सकता, और यहाँ पे आयात नाजिल हो रही हैं। इन्ना अंज़रनाकुम अज़ाबन क़रीबा यौमा यंज़ुरुल मर्उ मा क़द्दमत यदाहु व यक़ूलुल काफ़िरु या लैतनी कुन्तु तुराबा अल क़ारिआ मल क़ारिआ इज़ा ज़ुल्ज़िलतिल अर्दु ज़िलज़ालहा। यानी कुरान मजीद, यानी उसकी अप्रोच देखिए बिल्कुल आपकी डिफरेंट हो जाएगी। तो ये बात आप जान लें कि इट्स हाई टाइम फॉर अस, फॉर मुस्लिम्स, कि वो इस किताब के साथ जुड़ जाएं। इसमें कोई दो राय नहीं है। उमर बिन खत्ताब का कोट है, और मैं समझता हूं कि जैसे वो कहते हैं ना कि गोल्डन इंक से लिखना चाहिए। यू नो, फॉर द लैक ऑफ बेटर वर्ड, मेरे पास इससे बेहतर कोई अल्फाज नहीं है। ही यूज्ड टू से इन्नल्लाह यरफ़अु बिहाज़िल किताबि अक़वामन व यज़अु बिही आख़िरीन, कि अल्लाह ताला इस कुरान के जरिए से कौमों को उठाएंगे और उठाते हैं। उरूज मिलता है कौमों को, लोगों को उरूज मिलता है। व यज़अु बिही आख़िरीन, और इसी कुरान के जरिए से लोगों को जिल्लत भी मिलती है। जो बंदा या जो कौम इस कुरान को छोड़ देती है तो फिर उसके पास जिल्लत के अलावा और कुछ बाकी नहीं रहता। तो इंशाअल्लाह इस हवाले से जो है टेक अवे ये है कि अब आपके पास जब भी टाइम हो, और मैं आपसे ज़्यादा नहीं मांग रहा हूँ, लेट्स से हर बंदा अपना अपना मोबाइल डिवाइस निकाले और देखिए कि उसका स्क्रीन टाइम क्या है, या सोशल मीडिया के ऊपर वो कितना टाइम गुजारता है। आपने अब से करना यह है कि उसका सिर्फ 10% कुरान मजीद को दे। डू यू गेट द पॉइंट हियर? अगर आप 10 घंटे सोशल मीडिया पे हैं तो आपने कितने घंटे देने हैं कुरान मजीद को? 1 घंटा दें, राइट? सो विद दिस प्रॉमिस विल जस्ट स्टार्ट। फिरौन के बारे में बताया जा रहा है, और ये वाक़या है बनु इसराइल का। इस आयत से पहले अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने बनु इसराइल को फजीलत अता फरमाई।
اور اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا فرعون اور اس کے لشکر والے کیا کیا کرتے تھے؟ یسومونکم سوء العذاب، وہ تمہیں بڑا دردناک عذاب دیا کرتے تھے، unbearable torture۔ وہ کیا؟ یذبحون ابناءکم ویستحیون نساءکم، تمہارے بیٹوں کو، نیو بورن میل چلڈرن، جیسے ہی پتہ چلتا کہ کوئی بچہ لڑکا پیدا ہوا ہے تو اس کو ذبح کر دیا کرتے تھے۔ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ، اور تمہاری عورتوں کو چھوڑ دیا کرتے تھے، اور چھوڑنے سے کیا ہوتا تھا؟ they used to make them slaves، ان سے پھر مشقت والا کام کرواتے تھے۔ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَبِّكُمْ عَظِيمٌ۔ رک جائیں یہاں پہ، اللہ فرماتے ہیں اس میں تمہارے لیے بہت بڑی آزمائش تھی تمہارے رب کی طرف سے۔ یہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نہ ایگزیجریٹ کرتے ہیں کوئی بات، اور نہ ہی ایسی بات کرتے ہیں جو کہ اپ ٹو دا پار نہ ہو، رائٹ؟ اس میں بہت بڑی آزمائش تھی۔ اب اگلی آیت کی طرف آ جائیں، آیت نمبر 50۔ اور ہم نے سمندر کے 2 حصے کر دیے، جو بنو اسرائیل تھی وہ تو وہاں سے چلی گئی گزر کے اس سمندر کو پار کر کے، البتہ جو فرعون تھا اور جو اس کے لشکر والے تھے وہ غرق کر دیے گئے۔ وَأَنْتُمْ تَنظُرُونَ، اور اللہ تعالیٰ نے چاہا کہ تم یہ سارا سین دیکھو تاکہ تمہاری آنکھوں کو ٹھنڈک ملے۔ یہ وہ ظالم تھا جو کہا کرتا تھا انا ربکم الاعلی، یہ وہ ظالم تھا جس کو اللہ تعالیٰ نے جب تھوڑی بہت طاقت دے دی، استطاعت دے دی، یہ کیا کہا کرتا تھا؟ الیس لی ملک مصر، کیا یہ مصر کی بادشاہت میرے ہاتھ میں نہیں ہے؟ کیا میں بادشاہ نہیں ہوں مصر کا؟ وَأَنَّ هَذِهِ الْأَنْهَارِ تَجْرِي مِن تَحْتِي، اور یہ جو تم نہریں دیکھتے ہو بہتی ہوئی، کیا یہ میری نہیں ہے؟ میں ان کا مالک نہیں ہوں؟ تو اس کا حال کیا ہو گیا؟ اللہ تعالیٰ نے اس کو اس کے لشکر سمیت غرق کر دیا۔ اور اب آپ نوٹ کریں گے آیت نمبر 49 میں اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ وہ ظلم کر رہا تھا تمہارے اوپر اے مسلمانوں، اور بنو اسرائیل اس زمانے کے مسلمان ہیں۔ اور اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ اللہ تعالیٰ نے فرعون کو غرق کر دیا اور تم دیکھ رہے تھے۔ اچھا، معلوم ایسے ہوتا ہے کہ یہ ہو سکتا ہے کہ بالکل آل آف اے سڈن ہوا ہوگا، یعنی بہت جلدی جلدی سارا ہو گیا۔ یہاں تک جو ہم نے بات کی ہے، اور لیٹس سے یہ آیات آپ نے پہلی دفعہ سنی ہیں یا پڑھی ہیں، آپ کیا لیسنز ڈرا کر سکتے ہیں ابھی تک جو ہم نے پڑھا ہے؟ اچھا، ایک لیسن یہاں پہ یہ ہے، یہ بھی لیسن جو بردر نے کہا ہے بہت اچھا ہے، کہ جب ہم قرآن پڑھتے ہیں تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے، اندازہ ہوتا ہے کہ جو ہم سے پہلی امتیں گزری ہیں ان کے اوپر بہت بڑی بڑی آزمائش آئی ہیں۔ اور اس کے ساتھ ایک اور بھی سائیڈ پوائنٹ ہم یہ نکال سکتے ہیں کہ آج جو حالات چل رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں یہ بتا رہے ہیں دس از ناٹ دا فرسٹ ٹائم، کہ اے مسلمانوں یہ تمہارے ساتھ فرسٹ ٹائم نہیں ہو رہا، تم سے پہلے بھی جو مسلمان آئے ہیں ان کے اوپر بھی بہت بڑے بڑے مظالم ڈھائے گئے تھے۔ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَبِّكُمْ عَظِيمٌ۔ میں چاہتا ہوں جیسے ابھی ہم غور کر رہے ہیں، تدبر کر رہے ہیں نا، اسی طرح جب آپ اکیلے ہوتے ہو تب ایک ایک آیت پڑھ کے رک جایا کرو، اے اللہ میرے لیے یہاں پہ کیا لیسن ہے، اے اللہ یہاں پہ میں کیا سیکھ سکتا ہوں۔ اور کتنی پیاری بات ہے کہ ظلم چاہے جتنا مرضی عروج پہ چلا جائے، ظالم چاہے جتنا مرضی ایروگنٹ ہو جائے، ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ظلم ختم ہو جائے گا، اسلام کا جھنڈا لہرائے گا۔ اب آپ امیجن کریں کہ اگر انسان کو یقین آ جائے، کیا اس کا زندگی گزارنے کا طریقہ بدل نہیں جائے گا؟ کیا اس کے دل میں، اس کے ذہن میں مایوسی آئے گی؟ نہیں آئے گی۔ قرآن مجید از دا بک آف ہوپ، یہ آپ کو ہوپ دیتی ہے، ایز آئی سیڈ۔ تو ایک تو لیسن یہ ہے۔ اب تھوڑا سا آگے چلتے ہیں کوئکلی۔